बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहम। सबसे पहले मैं नाते रसूलों को पढ़ने के लिए स्टेज पे दावत दूंगा प्रेसिडेंट काजी साहब को। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। दोनों आलम की बने जाने रसूले अरबी, दोनों आलम के बने जाने रसूले अरबी। आपसे रब की है पहचाने रसूले अरबी, दोनों आलम की आयतें देती हैं बरजस्ता गवाही मिलकर। आयतें देती हैं बरजस्ता गवाही मिलकर। आप हैं बोलता कुरानी रसूले अरबी, दोनों आलम के। और कहता है सर को झुका कर ये गिलाफे काबा। आप हैं क़िबलाए ईमाने रसूले अरबी, दोनों आलम के। और खुद ही से नारे खुदाबंदी समझ आएंगे। आपका अगर मिले इरफानी रसूले अरबी, और आपके सदक़े में है रूहे दो आलम कायम। आप पर जा मेरी कुर्बानी रसूले अरबी, दोनों आलम की। और दिल में है जिनके अली की है मोहब्बत सुन ले। दिल में है जिनके भी अली की है मोहब्बत सुन ले। कुल्ले ईमान के ईमानी रसूले अरबी, दोनों आलम के। आपकी शान बयां कर नहीं सकता कोई, बस ये कर सकता है रहमानी रसूले अरबी, दोनों आलम के। और नात ये आपकी
जाऊंगा कफन में अपने, है मेरी कब्र का सामानी रसूले अरबी, दोनों आलम की। और मतलब पेश करो, शुक्र के सजदे करे जितने भी कम होंगे वो, नात खां हो गया रिजवानी रसूले अरबी, आपसे रब किए पहचाने रसूले अरबी, दोनों आलम की बने जाने रसूले अरबी। जज़ाकल्लाह। हम जब देखते हैं, सबसे पहले तो मैं आप तमाम ख़वातीन व हज़रात को ब्लू टीवी और इंस्पैक्ट की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ। ये आज का हमारा जो प्रोग्राम है ब्लू टीवी की तरफ से तीसरा प्रोग्राम है। सबसे पहले इसी जगह पे हमने एक वॉइसेस ऑन मिडिल ईस्ट के उन्वान से एक प्रोग्राम किया। फिर हमने शहीद खामनाई साहब की शहादत के हवाले से कॉन्डोलेंस रेफरेंस किया। आज हम शहीद अली दारीजानी साहब की हवाले से, उनकी शहादत के हवाले से एक ताज़ियत की रेफरेंस कर रहे हैं। और इसके बाद हमारा इरादा है मिनाब की बच्चियों, मिनाब स्कूल की बच्चियों के हवाले से और दीगर प्रोग्राम करने का। और ये जब हम देखते हैं कि ये शहादतें क्यों हुई, तो हमें सबसे पहले जो नज़र आता है कि एक मिशन लेके चले इमाम खुमैनी साहब, एक मिशन लेके चले कि एक ईरानी कौम को मैंने एक मुसलमान और एक नबी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाली एक कौम बनाना है। वो उस मिशन को लेके चले और उसमें कामयाब हुए। उसके बाद उस मिशन को लेके चले खामनाई साहब। हमने देखा कि उन्होंने अपनी रहबरी के दौरान ईरान की कौम तो खुमैनी साहब ने बना दी, लेकिन उसको प्रोग्रेस देने में, उसको तालीम देने में, उसको टेक्नोलॉजी में उनको ताउन किया और उनको सपोर्ट फराहम किए और उनकी रहबरी की। उसके बाद अब हम तीसरे रहबर की उसमें मौजूद हैं दौर में, जो मौजूदा जंग की सूरत हाल में अमेरिका को शिकस्त देने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, जिसमें कामयाब हो रहे हैं। और अब यहाँ पे जो 28 फरवरी को एक अटैक किया अमेरिका ने और इसराइल ने, उसकी बर्बरियत की, उनके जुल्म की जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है। लेकिन इन शहादतों के सिलसिले में पूरी उम्मत मुस्लिमा एक उम्मत बन गई। ये जो एक खुशी का, एक इत्मीनान का इसमें एक अंसर नज़र आता है कि पूरी की पूरी पाकिस्तानी कौम हो, वो चाहे अरब से हो, आम आवाम, वो सब के सब ईरान के साथ सपोर्ट भी कर रहे हैं और उनका साथ भी दे रहे हैं जिस हैसियत में भी वो दे सकें। खामनाई साहब के मिशन को साथ लेके चलने में अली दारीजानी साहब का बहुत बड़ा एक किरदार है। वो IRGC से आए और उसके बाद पॉलिटिक्स में आए और फिर स्पीकर रहे असेंबली के और उसके बाद नेशनल एडवाइज़र
रहे सिक्योरिटी एडवाइज़र। तो आज हम उनकी शहादत के हवाले से कुछ बात करेंगे। वेलकम एड्रेस के लिए मैं सबसे पहले दावत खिताब दूँगा ब्लू टीवी की चेयरपर्सन सदफ आसिम अब्बासी साहिबा को कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना खिताब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Mr. Majid Mashri Saab, welcome to Blue TV. I'm extremely honored to welcome you here today. Excuse my throat, I have a bad throat. I came back from Umrah and since then I have not been feeling well. It is indeed, today is a day of happiness and sorrow at the same time. As we celebrate the victory of Iran, and it, as a Pakistani, as a Muslim, and as a Muslim girl, and sir, if I may not, I would be missing out on something if I don't tell you that I belong from Kian, Iran, and I'm a Gakhar Kiani. And we have migrated many centuries ago into Pakistan, but we still carry that legacy. When I visited Iran, I love going back from Mashhad. We flew to Kian and we went and saw that place. And I think that you should never forget your roots, you know. So I'm very actively involved in our Gakhar Association as well in Pakistan. So sir, coming back to the topic, as we have, you know, gathered here today to condole the martyrdom of Mr. Ali Larijan, as so many other martyrs of this war, we salute him. We absolutely, you know, rejoice his martyrdom because, you know, a person who is a shaheed never dies. He stays in the green shadows of Allah's mercy and is watching over us and is just, you know, has done parda from us for a while, you know, and we are not able to see them, but they are making dua for us. And I think whatever strength that we have today, I think that the Muslims are getting, alhamdulillah, from the victory. Allah's victory is coming to them because of these shoda. They are sitting up there and they are making dua for us. And their, I think their sacrifices have not gone astray. Also, I would like to add that, you know, Iran is one country that stood so strong in the face of the world. It stood alone for a long time. I think that a leader like Imam Khomeini and Mr. Khamenei, they have taken Iran a long way. And in this war, Iran has brought the Muslim Ummah together. So many people try to break us apart. You know, they try to break us into sects, into different columns, into different little sectors that, you know, we should just hate each other. Because the West is great in the divide and rule policy. And alhamdulillah, this time Iran stood by Pakistan and all the Muslim countries except for UAE. And Allah had to, I think, बेनकाब करना जिसको कहते हैं, Allah had to, you know, बेनकाब UAE in front of us. When I look at Iran, I think of our great poet Allama Iqbal, who wrote amazing poetry in Persian and who said, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है. And we witnessed that this year, this war, Iran, Allah subhanahu wa ta'ala was asking them, आपकी रजा क्या है. Thank you so much. ये थी सदफ आसिम अब्बासी साहिबा, अपने ईरान से ताल्लुक़ को बता रही थी. खिता पोठोहार की मशहूर मारूफ कमर्शियल बिल्डिंग गखड़ प्लाजा, इनके वालिद साहब राजा शाहिद ज़फ़र साहब की है और ये ज़फ़ीर अब्बासी साहब एडिशनल सेक्रेटरी इंटीरियर रिटायर्ड उनकी बहू हैं और आसिम साहब की वे मिसेस हैं.
मैं अब दावत कलाम दूंगा हमारी वाइस चेयरपर्सन UDV की डॉक्टर जोहारिया अजहर साहिबा कि वो स्टेज पे तशरीफ लाएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। Assalamu alaikum. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. I welcome you all जो हमारे Iranian friends भी हैं और बाकी भी जो पाकिस्तानी भी सब बैठे हुए हैं, because we are brothers, not only brothers and sisters, not only in arms but in the ways of Islam and in the ways of the world now as well. और जितना जितना time गुजर रहा है, I think it is becoming extremely important now for the Muslim Ummah to show a joint front, a joint unity. And I'm very happy to state that Iran has actually emerged as a role model for the rest of the Muslim countries, for the rest of the Muslim Ummah, the way they steadfastly stood up against atrocities that were being done in this world. So really hats off to all the Iranians. We are here today to pay tribute to our Ali Larijani, who's a martyr in the way of Islam, in the way of Allah, and so collectively for the whole Muslim Ummah, he is a role model. He is a symbol of, I googled him in the morning to see what his life story was all about, and I got so inspired by his courage, by his steadfastness, by his perseverance, his intellect level, and actually his loss is a loss for the whole Ummah, for Pakistan, for Iran as well. I'm a professor and we have been working very closely with our Iranian colleagues. I am Counselor for Pakistan in the Asian Society of Oral and Maxillofacial Pathology. And just last year we concluded a huge study of cancer patients in Asia, and believe me, I was so impressed by the professionalism of our Iranian colleagues and doctors, the way they collected data and the way they presented it. And we had even, the article had been sent for publication. And then we had started a second study with our Iranian colleagues. There is a Professor Nazneen from University of Tehran. I was communicating with her until February. Since February 2026, now we have no contact with her. And we were gathering data of cancer patients to make AI apps to generate and assess, cancer patient prevalence data in Asia. And so many big things were happening, and I am mentioning these names because they were people very close to my heart. They are people very close to my heart. Their professionalism, their intelligence, mashallah, their, you can say, they were very close to their religion. So all these things increased their respect and all that. But since February, because of all this situation, we have lost contact. A lot of prayers for our Iranian brothers, for this country, which is at the moment, raising the flag of Islam. And I'm happy to state that Pakistan, our government, our country, and our general public, we support you in all these endeavors, and we will be standing with you side by side, shoulder to shoulder, inshallah. And all the best to you. And we know many stories like Mr. Ali Larijani. We know he's a martyr, he's in high heavens. We are the ones who would be needing his shafaat along with the shafaat of the Holy Prophet Hazrat Muhammad. So hats off to the Iranian nation, and we are here with you. Many prayers for all of you. Thank you. थैंक यू डॉक्टर जोहारिया अजहर साहिबा हमारी वाइस चेयरपर्सन हैं। अब मैं बगैर किसी वजह के दावत खिताब दूँगा ईरान इस्लामी जमहूरिया ईरान के कल्चरल अताशी जनाब मजीद मिश्री साहब से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। मजीद मिश्री साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। بسیار بسیار خوشبخت هستم از اینکه یک بار دیگه در جمع عزیزان شبکه تلویزیونی دولتیوی و مؤسسه اسقاط حضور پیدا کردم و این مراسم رو که دوستان به عنوان گرامی داشته شهادت دکتر علی لاریجانی برگزار کردن رو با افتخار حضور پیدا کردن تا ساعتی در خصوص این شهید عزیز و آنچه که در ایران اتفاق افتاده با هم گفته بکنیم. बहुत खुशी है कि आज इस कॉन्फ्रेंस में मुझे शिरकत का मौका मिला। ये दूसरी दफ़ा है कि मैं आ रहा हूँ
और ब्लू टीवी और इंस्पेक्ट का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि मौका दिया कि शहीद अली लाड़ीजानी के ऊपर भी हम बात करें। मैं थोड़ी देर आपसे गुफ्तगू करूँगा उनके ज़िंदगी के हवाले से और ईरान के आखिरी सिचुएशन के हवाले से कुछ आपको बताना चाहिए। از سخنان بسیار خوب و امیدآفرین ریاست و معاون ریاست شبکه تیوی هم سرکار خانم کیانی و همکارشون هم بسیار تشکر میکنم. और मैं मैडम कियानी का और उनके वाइस चेयरपर्सन दोनों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। इतने अच्छी उन्होंने गुफ्तगू की और मुझे आज खुशी है कि इनके सामने कुछ अपने ख्यालात का इज़हार करूँ। در همین ابتدای سخن هم مجددا هم از شبکه بلو تیوی هم از مؤسسه اینسپات باید تشکر کنم به خاطر برگزاری این سلسله گرامی داشت‌ها که در نوبت قبلی شهادت رهبر معظم انقلاب بود و در این نوبت هم در خصوص شهید علی لاریجانی این مراسم برگزار کردن و از همینجا هم به همه کسانی که ما را از طریق دوربین ها می‌بینند و پیگیری می‌کنند عرض سلام و احترام دارم. और फिर से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ ब्लू टीवी का और उनके मैनेजमेंट का कि ये दूसरे सेशन भी रख लिया। पहला तो उन्होंने रहबर इनकलाब के ऊपर रखे थे, इस दफ़ा शहीद अली लाड़ीजानी के ऊपर उन्होंने डिबेट रखे। और मैं सारे नाजरीन जो सोशल मीडिया पे भी हमें देख रहे हैं उनको भी मैं सलाम पेश करूँ। واقعیت آن است که در سخنان هر دو بزرگوار خواهران گرامی آمد که به هر حال امروز جمهوری اسلامی ایران نمادی از جهان اسلامی مقابل کل کفر و کل دنیای ظلم ایستادگی داره میکنه و برخی از کشورهای اسلامی هم در کنار جمهوری اسلامی ایران این مبارزه رو دارن همراهی میکنن. जिस तरह हमारे बहने ने कहा इसी तरह है कि ईरान ने आज पूरा उम्मत इस्लामी का अलम उठाए हुए हैं और उसके साथ कुछ अरब ममालिक भी दे रहे हैं और पाकिस्तान भी उसके साथ दे रहे हैं और हम कुफ्र और इस्तिकबाल के सामने खड़े हैं और उनके साथ लड़ रहे हैं। و همینجا باید از همه همراهی ها و حمایت های ملت بزرگ و خوب پاکستان از رسانه و همچنین دولت پاکستان تقدیر و تشکر بکنیم به خاطر همه همدلی ها و همبستگی ها و اظهار لطف هایی که در طول این مدت نسبت به جمهوری اسلامی ایران و مردم ایران داشتن. और मैं पाकिस्तान के आवाम, पाकिस्तान के हुकूमत, पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट और खुसूसन पाकिस्तानी मुसलमानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस 40 दिन के जो जंग थे रमज़ान की जंग में वो जितना भरपूर हमारे साथ दिया वो किसी और ने नहीं दिया जितना पाकिस्तान के आवाम ने दिया। और वो हमारे साथ यकजहती हमारे साथ शाने बिशाने खड़े थे, उन सब का मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। شهید علی لاریجانی به عنوان یک نماد هم عقلانیت هم مدیریت موفق در جمهوری اسلامی ایران مطرح کرد. शहीद अली लाड़ीजानी देखा जाए तो वो मैनेजमेंट के हवाले से भी बहुत ज़हीन थे और अपने सोच और जज्बे को लेके चलने वाले एक बहुत आला मकाम रखने वाले शख्सियत थे و فکر میکنم که به خاطر همین هم در کنار بسیاری از شهدای دیگه هم مورد هدف اسرائیل قرار گرفتن و اسرائیل اینها رو به شهادت رسوند، چرا که اسرائیل به دنبال حذف عقلانیت و مدیریت برتر در جهان اسلام است. और जिस तरह बाकी शहदा की तरह इसराइल ने उनके ऊपर भी अटैक किया, उनको शहीद किया। वो नहीं चाहते कि आलम इस्लाम ऐसे ज़हीन लोगों के साथ चले। वो चाहते हैं जो लोग उनके साइड लेते हैं, उनके साथ देते हैं, उनको ऊपर लाएं। ऐसे जो बहादुर इंसान हैं, जो बहादुर लोग हैं, जो इस्लाम के परचम को बुलंदी की तरफ ले जाने वाले लोग हैं, उनको अपने रास्ते से हटा देते हैं। به هر حال در هر جنگی زد و خورد وجود داره و کشتن و کشته شدن جزء لوازم هر جنگی است، اما شما نگاه میکنید در این
به خصوص جنگ رمضان و اون جنگ 12 روزه که قبلش اتفاق افتاد، می‌بینید کسانی رو که اسرائیل مورد هدف قرار داد و اونها رو به شهادت رسوند، همشون انسان‌های مؤثر در عرصه کاری خودشون بودن. और जंग का ये माना है कि कहीं से किसी जगह पे कोई शहीद हो जाते, कोई मर जाते, लेकिन अगर आप देखें तो जो हमारा पहला जो वार था 12 रोज़ा जंग, और उसके बाद जो ये रमज़ान की जो जंग थी, उसमें उन्होंने चुन चुन के हमारे ऐसे अफराद को शहीद किया जो वाकई में आला मकाम रखते थे और वह अपने काम में सरामत थे. به عنوان مثال شما ببینید از فرماندهان نظامی ما یک کسی مثل شهید کاظمی رو به شهادت میرسونن به عنوان فرمانده هوافضای سپاه که مبدع و توسعه دهنده موشک‌های نقطه زن و موشک‌های به هر حال فراسوت و موشک‌های پیشرفته جمهوری اسلامی ایران بودن. یه چنین فردی توی حوزه نظامی اسرائیل شناسایی میکنه و به شهادت میرسونه. और देखिए हमारे शहीद काज़मी जो कि हमारे IRGC के जो मिसाइल टेक्नोलॉजी के सरबराह थे, उनको शहीद किया गया. वो एक ऐसे मकाम रखते थे जो कि बहुत कम ऐसे लोग मिलते हैं हमें, जो कि ईरान के हाइपरसोनिक मिसाइल और बाकी जो मिसाइल है उनको बनाने में और उनको कामयाब करने में इनका सबसे बड़ा हाथ था. در حوزه افراد غیر نظامی شما مشاهده میکنید که یک کسی مثل شهید علی لاریجانی رو به شهادت میرسونه یا کسان دیگری رو که در حوزه مدیریت و عقلانیت و پیشرفت دستاوردهای بسیار خوبی رو در دوره مدیریتشون در جمهوری اسلامی داشتن. और उसके अलावा हम मिलिट्री से हट के अगर बात करें, बहुत सारे ऐसे लोग उनको शहीद किया, उसमें से एक शहीद अली लारीजानी है जो कि अपने ओहदे में सबसे बड़े थे. वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के चेयरमैन थे और रहबर के बाद उनका सबसे बड़ा ओहदा था. उनको भी शहीद किया गया. आप देखिए कि ऐसे ज़हीन लोगों को उन्होंने शहीद किया जो कि चाहते थे कि ये ना हो ईरान में, ताकि हम कामयाबी से अपना वार को ख़त्म कर दें. یا یک کسی مثل دکتر خرازی رو که حدود 8 سال وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی بود و حدود 8 سال نماینده جمهوری اسلامی ایران در سازمان ملل بود و به عنوان یکی از افراد عاقل و یکی از افراد کارآمد در حوزه سیاست خارجی جمهوری اسلامی ایران فعالیت میکرد، اون رو مورد هدف قرار میده به خاطر اینکه حذف بکنه افراد مؤثری که در حوزه های مختلف مدیریتی میتونن نقش آفرین باشن. और उसके अलावा हमारे जो साबिका फॉरेन मिनिस्टर थे शहीद खराजी, वो 8 साल हमारे ईरान के फॉरेन मिनिस्टर थे. उसके अलावा वो UN में ईरान के नुमाइंदे थे और उसके अलावा रहबर के एडवाइज़र थे. तो उनको भी शहीद किया गया. वो नहीं चाहते कि ईरान में ऐसे लोग बरसरकार हो, बरसर इक़्तिदार हो जो कि इस्लाम और ईरान की भलाई चाहते हो. اما چون موضوع امروز شهید علی لاریجانی هست، من 2-3 تا نمونه از مدیریت موفق ایشون و در بعد تدابیر مدیریت ایشون در حوزه عقلانیت نمونه هایی رو برای شما میخوام ذکر کنم که ببینید نقش شهید لاریجانی در مدیریت دوره پس از انقلاب اسلامی چی بود. और आज हमारी जो डिबेट है वो शहीद अली लारीजानी के ऊपर है, तो मैं उनके 3-4 विशेषगी और खुसूसियत आपके सामने रखना चाहता हूँ जो कि उनकी जो सलाहियत है रहबरी करने के लिए मैनेजमेंट के हवाले से और ईरान को आगे ले जाने के लिए जो सलाहियत है उसके हवाले से इंकलाब के बाद जो उनके किरदार है उस पर थोड़ा रोशनी डालना चाहता हूँ. شهید علی لاریجانی اولین مسئولیت جدیشون در نظام جمهوری اسلامی به عنوان وزیر فرهنگ جمهوری اسلامی در دهه 70 شمسی
مطرح بودن که در اون حوزه خب فعالیت‌هایی رو داشتن، اما اون چه که ایشون رو به عنوان یک مدیر خلاق، به عنوان یک مدیر نوآور مطرح کرد در زمان بود که ایشون ریاست صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران رو به عهده گرفتن. शहीद अली राजानी सबसे पहले उनको इंकलाब के बाद जो ओहदा मिला वो बतौर मिनिस्टर ऑफ कल्चर उन्होंने ओहदा संभाला, लेकिन उनके सबसे आला जो दौर गुजरा और जो कि उनके जहानत के ऊपर वाकई में लोग तरसते थे कि कितना ज़हीन शख्सियत है, वो उनका ईरान नेशनल टीवी के ऊपर जो उनका मेरे ख्याल में 12 साल जो सदारत है सब वो देखते हैं और उससे उनका मुकाबला करते हैं. در جمهوری اسلامی ایران طبق قانون اساسی رئیس سازمان صدا و سیما در حقیقت ریاست رادیو و تلویزیون دولتی توسط رهبری انتخاب میشه. ईरान के जो कवानीन हैं और ईरान के जो लॉ है उसमें लिखा गया है कि ईरान के जो नेशनल टीवी हो और रेडियो ब्रॉडकास्टिंग जो है उसका सरबराह रहबर के तरफ से नुमाइंदा मुंतखब होते हैं. و شما اگر زندگانی رهبری شهید ما رو مطالعه بکنید میبینید که ایشون در انتخاب مدیران مستقیمی که با ایشون کار میکردن دقت فوق‌العاده زیادی داشتن و هر کسی رو به عنوان همکار خودشون در عرصه هایی که مربوط به ایشون بود انتخاب نمیکردن. और रहबर इंकलाब जो मसूरीन और जो ऑफिशियल्स उनके ज़ेर तहत काम करते थे वो बहुत सोच समझ के उनको चुनते थे और उनके साथ काम करते थे और हर किसी को अपने जो इदारे के मातहत है उनको कभी नहीं लाते थे जो नालायक हो, वो सबसे ज़हीन लोगों को अपने साथ रखते थे और उनके साथ काम करते थे. از میان شخصیت‌های مختلف فرهنگی که میتونستن ریاست سازمان صدا و سیمای جمهوری اسلامی رو به عهده بگیرن، رهبری شهید علی لاریجانی رو انتخاب کردن برای مسئولیت این سازمان مهم. और रहबर इंकलाब ने बहुत सोच समझ के बहुत जांच पड़ताल के बाद उन्होंने शहीद अली लारिजानी को बनवाने चेयरमैन ऑफ ईरान नेशनल टीवी पे उनको चुना और वो अपने सदारत का ओहदा संभाला. صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران بالغ بر 50,000 نفر پرسنل داره و مانند خیلی از کشورها نیستش که ما در ایران شبکه‌های خصوصی تلویزیونی داشته باشیم. در ایران شبکه‌های تلویزیونی متمرکزه و همه زیر نظر دولته و هم زیر نظر سازمان صدا و سیما تعریف میشه. بنابراین با این تعداد جمعیت کارمند و با این گستره از اطلاع رسانی متوجه میشید که یک سازمان بسیار بسیار مهمی است در ایران. और आपको बताता चलूँ कि ईरान के जो नेशनल टीवी है उसमें कम से कम लगभग 50,000 लोग काम करते हैं और ईरान जो नेशनल टीवी है उसमें वो कोई भी प्राइवेट, जिस तरह हमारे पाकिस्तान में प्राइवेट न्यूज़ चैनल्स है या टीवी एंटरटेनमेंट के प्रोग्राम चलते हैं, वहाँ पे सब के सब ईरान नेशनल टीवी के अंदर आते हैं जितने चैनल्स हैं और उसके अलावा कोई और चैनल काम नहीं कर सकते, उसके माताहत ही काम करते हैं और वो एक बहुत बड़ा सबसे कहें तो वो ईरान के टॉप 10 ऑर्गेनाइजेशन में से एक है जो कि गवर्नमेंट के माताहत काम करते हैं. شهید علی لاریجانی زمانی به ریاست سازمان صدا و سیما منصوب شدهش که حدود 15 سال از انقلاب اسلامی میگذشت و تقریبا در جهان هم یک توسعه بسیار خوبی در سطح شبکه‌های رادیویی و تلویزیونی در جهان اتفاق افتاده بود، اما ما در ایران فقط و فقط 2 شبکه رسمی تلویزیونی داشتیم. अगर इनकलाब के बाद बहुत सारे ममालिक में टीवी और रेडियो के हवाले से बहुत सारे चेंजिंग आए थे, लेकिन उस वक्त इनकलाब से पहले ईरान में सिर्फ 2 टीवी चैनल चलते थे और रेडियो बिल्कुल नहीं थे. یعنی بعد از 15 سال که از انقلاب اسلامی میگذشت ایران فقط 2 تا شبکه تلویزیونی داشت، شبکه 1 و شبکه 2، اون هم ساعت پخشش محدود به بعد از ظهر بود. از ساعت 2-3 بعد از ظهر
پخش اینها شروع میشد و تا حدود ساعت 10 و 11 شب بیشتر ادامه نداشت و طبعا توی این محدوده زمانی به هر حال برنامه‌های بسیار محدودی هم بود. और इनकलाब के बाद भी वही 2 चैनल 15 साल तक चलते रहे, टीवी चैनल 1 और टीवी चैनल 2, और वो भी उनका काम भी बहुत कम थे, 2 बजे दोपहर के 2 बजे से रात 10 बजे तक सिर्फ चलते थे और बहुत लिमिटेड प्रोग्राम चलते थे उसके ऊपर. با اینکه توسعه این شبکه‌های تلویزیونی در اون زمان با امکانات اون موقع بسیار کار مشکلی بود، اما با یه فاصله زمانی خیلی کوتاهی از مدیریت شهید علی رایجانی بر سازمان صدا و سیما هر سال یک شبکه به شبکه‌های تلویزیونی اضافه شد. और उस मुश्किल दौर में जो कि अभी नया इनकलाब हुआ है, शहीद अली राजा ने जब अपना ओहदा संभाला उसके बाद उन्होंने साल में एक चैनल उन्होंने बनाया और नया चैनल ईरान के आवाम के लिए पेश किया. ایشون آمدن و شبکه‌های تلویزیونی تخصصی درست کردن برای خانواده، یک شبکه تلویزیونی برای دانشوران و دانشمندان، یک شبکه تلویزیونی برای جوانان، یک شبکه تلویزیونی و برای قشرهای مختلف مردم شبکه‌های تلویزیونی مختلفی رو ایشون ایجاد کرد و با یه فاصله زمانی حدود 8 ساله، زمانی که ایشون می‌خواست از سازمان صدا و سیما منتقل بشود 10 تا شبکه تلویزیونی ایشون تأسیس کرده بودش. और इन्होंने सब्जेक्ट वाइज चैनल्स बनाए, फैमिलीज़ के लिए एक चैनल बनाया, मुख्तलिफ जो दानिशमंद थे उनके लिए अलग चैनल, दानिशवरों के लिए अलग चैनल बनाया, नौजवानों के लिए अलग चैनल बनाया, स्पोर्ट्स के लिए अलग चैनल बना दिया, और जितने शोबाए ज़िंदगी में थे उन सब के लिए अलग अलग उन्होंने चैनल बनाया. और उनके जो आखिरी साल थे वो जब रिटायर्ड हो रहे थे अपने काम से, तो उन्होंने 10 से 12 चैनल्स नया ईरान नेशनल टीवी के लिए बना दिया. خب ما از اول انقلاب توسط همه قدرت‌ها تحریم بودیم، تحریم‌های همه جانبه از جمله تحریم‌های علمی و به ما دانش توسعه رو نمی‌دادن. ما در اون مقطعی که شهید لاریجانی مسئولیت سازمان صدا و سیما رو به عهده گرفت، تمام شبکه‌هامون به لحاظ فنی آنالوگ بود و با سیستم‌های قدیمی پخش رو انجام می‌دادن. ایشون یکی از کارهایی که کردش با استفاده از دانشمندان جوان و با استفاده از دانشگاه‌ها فناوری رو هم به سازمان صدا و سیما آورد، در حالی که ما تحریم بودیم، کسای دیگه به ما این فناوری رو نمیدادن و ایشون با استفاده از دانشمندان جوان و دانشگاه‌ها فناوری دیجیتال رو به سازمان صدا و سیما آورد که خودش یک انقلابی در پخش سازمان صدا و سیما بود. और उस दौर में इनकलाब के ऊपर मुख्तलिफ पाबंदियाँ चल रही थी, और वो एजुकेशन और इल्मी हवाले से भी थे, और ईरान को किसी बाहर से वो लोगों से लेने की बिल्कुल पाबंदी थी. उस दौर में शहीद अली लारेजानी ने अपने अंदर ईरान के जितने स्टूडेंट थे उनके मदद से मुख्तलिफ चैनल्स बनाए. अपने महदूद वसाइल के साथ उन्होंने मुख्तलिफ चैनल्स नशर किया, और उसके साथ साथ उन्होंने ईरान के जो नेशनल टीवी बहुत पुराने सिस्टम से चल रहे थे उन सबको डिजिटलाइज कर दिया. و این بستری رو که ایشون پایه‌ریزی کردش در عرصه توسعه سازمان صدا و سیما به گونه‌ای شد که در بعد از ایشون هم هر مدیری که آمد در سازمان صدا و سیما همون راه ایشون رو ادامه داد، بسترها فراهم بود و دیگه خیلی راحت نفرات بعدی شبکه‌های مختلف تلویزیونی رو به سازمان صدا و سیمای ایران اضافه کردن. और उनके जाने के बाद जो मुख्तलिफ चेयरमैन आए वो उन्हीं के रास्ते पे चलते हुए जो उन्होंने पटरी बिछाए थे उसी पे चलते हुए मुख्तलिफ नया चैनल्स और मुख्तलिफ नया काम किया, और उनके रास्ते पे चलते हुए आज हमारे जो ईरान नेशनल टीवी है वो बहुत टॉप लेवल पे है. پس از سازمان صدا و سیما ایشون بعد از یک دوره نماینده مجلس شدن و از شهر قم ایشون نمایندگی
مردم شهر قم رو در مجلس شورای اسلامی عهدهدار شدند و به مجلس شورای اسلامی آمدند. और उसके बाद उन्होंने वो इंतखाबात में चले गए और कुम के मर्दों की आवाम की तरफ से वो ईरान की नेशनल असेंबली में पहुंच गए और वो नुमाइंदा मुंतखब हो गए. پدر ایشون البته از علمای طراز اول قم بودن و به خاطر همین هم شناخته شده بودن در شهر قم و پدرشون جایگاه بسیار بسیار بالایی در بین علمای ایران داشتن. उनके वालिद एक बहुत बड़ा आलिम दीन था और कुम में और ईरान में जाने पहचाने वाले शख्सियत है और वो किसी चीज़ के तारुफ की ज़रूरतमंद नहीं थे. इस वजह से आवाम ने उनको मुंतखब करके उनको नुमाइंदा बनाया. نکته جالب در زمان نمایندگی مجلس ایشون این هستش که به طور سنتی ریاست مجلس شورای اسلامی و در حقیقت به تعبیر رایج سخنگویی مجلس ملی و مجلس شورای اسلامی ایران رو کسی عهده‌دار میشه که از حوزه انتخابی شهر تهران انتخاب شده و به عنوان نماینده مردم تهران وارد مجلس میشه. چنین کسی معمولا رئیس مجلس میشه. और स्पीकर ईरान में जो नेशनल असेंबली में जो स्पीकर बनते हैं वो ज़्यादातर तेहरान से ही बनते हैं, लेकिन ये वो वाहिद बंदे थे, वो वाहिद शहीद थे जिन्होंने तेहरान से हटकर कुम की नुमाइंदगी करते हुए ईरान के स्पीकर बने नेशनल असेंबली. ایشون تنها کسی بودن که به عنوان نماینده قم وارد مجلس شورای اسلامی شدن، اما جایگاهشون در بین 260 نماینده مجلس شورای اسلامی به قدری جا افتاده و مستحکم بود که با اختلاف بسیار زیاد از سایر رقبا همه نمایندگان مجلس ایشون رو به عنوان ریاست و سخنگوی مجلس انتخاب کردند و این اولین باری بود که یک نفر از غیر از حوزه نمایندگی تهران به عنوان ریاست مجلس شورای اسلامی انتخاب میشد. और उनका वज़न इतना भारी थे कि ईरान के 260 मेंबरों ने सब ने उनको वोट दिया और वो वाहिद बंदा है जो कि किसी और शहर से मुंतखब होकर आए थे और तेहरान से हट के वो रियासत के सदारत चेयरमैन के मुंतखब हुए ईरान के नेशनल स्पीकर के. و ایشون به قدر خوب مجلس رو اداره کردن که در 3 دوره متوالی که 12 سال میشه و ایشون هم هر 3 دوره از قم باز انتخاب شدن به عنوان نماینده مردم قم آمدن در مجلس شورای اسلامی. ایشون در هر 3 دوره ریاست مجلس رو به عهده داشتن. और वो मुसलसल 3 दौरों के लिए वो मुंतखब हुए अवाम की तरफ से और कुम के अवाम की तरफ से और वो 12 साल वो सदारत की ईरान नेशनल असेंबली थी और ये सबसे तवील अरसा है जिन्होंने ईरान के नेशनल असेंबली के ऊपर जिन्होंने चेयरमैन बना और सदर बना. و این 12 سالی که ایشون ریاست یکی از 3 قوه اساسی ایران یعنی قوه مقننه رو به عهده داشتن سالهای پر مخاطره و پر فراز و نشیبی بود برای عرصه سیاست داخلی و خارجی جمهوری اسلامی ایران. और जब वो स्पीकर थे तो ईरान के अंदरूनी और बाहर के जो हालात थे वो बहुत गंभीर थे, लेकिन उन्होंने ईरान के अवाम को और ईरान को भी दुनिया में शनाख्त करवाई. بعد از سومین دوره‌ای که ایشون در مجلس شورای اسلامی بود، ایشون خودش دیگه تصمیم گرفت کاندیدای مجلس نشه و دیگه نمایندگی مجلس رو به عهده نگرفت و فکر می‌کنم که اگر ایشون همچنان هم نماینده میشد یعنی کاندیدا میشد همچنان از قم رأی می آورد یا حتی از تهران رأی می آورد و همچنان ریاست مجلس رو به عهده میگیره، ولی دیگه خودش از این عرصه خواست که کنار بره. और वो 12 साल के बाद उन्होंने खुद दोबारा से मुंतखब नहीं हुए, वो इलेक्शन में नहीं आए. अगर वो इलेक्शन में आते तो वो शायद दोबारा से सदर बन जाता ईरान नेशनल असेंबली के, लेकिन उन्होंने नए लोगों को मौका फराहम किया और ताकि वो अपने सलाहियतों को बरूकार लाए, लेकिन वो तीसरी दफ़ा नेशनल असेंबली के इलेक्शन में नहीं आए. مجموعه تدابیر ایشون، عقلانیت ایشون، حکمرانی ایشون، استفاده از خرد و همچنین استفاده از علم که توسط این شهید عزیز
در تمام دوره مدیریتشون به کارگیری میشد باعث شد که رهبری شهید انقلاب اسلامی ایشون به عنوان یکی از مشاوران امین خودش همواره انتخاب بکنه. और उनके इतने अच्छे कारकर्दगी की वजह से और उनकी जहानत की वजह से रहबर इनकलाब शहीद आयतुल्लाह ख़ामेनी ने उनको हमेशा अपने अमीन समझा और उनको हमेशा अपने मखसूस एडवाइज़रों में से एक को उनको रखा. و ایشون در 2 نوبت به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران انتخاب شد. और वो 2 दफ़ा ईरान के नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के चेयरमैन भी बने. دفعه دوم همین نوبتی بود که ایشون در این پست شهادت رسید. और उनकी दूसरी दफ़ा की सदारत के दौर में वो अपने काम सरअंजाम देते हुए वो शहीद हुए. تمام ناظرین سیاسی و کسانی که از نزدیک با ایشون آشنا بودند و از نزدیک با سیاست جمهوری اسلامی و تحولات جمهوری اسلامی آشنا بودند شهادت ایشون رو به عنوان ترور عقلانیت در ایران ارزیابی کردند. और जिन्होंने एनालिस्ट करते हैं जो अपना सोच समझ रखते हैं वो सब उनकी शहादत के ऊपर यही कहा गया कि एक ज़हीन और एक बहुत नडर और सच्चा सिपाही को शहीद किया गया. قطعا و یقینا اگر ایشون امروز در میان ما بود نقش بسیار سازنده‌ای رو در جریان مذاکرات صلح حتما ایفا می‌کرد و با عقلانیت و با تجربه و با اطلاعاتی که داشت مسیر رو که به نفع صلح و ثبات منطقه‌ای و صلح و ثبات جهانی بود طی می‌کرد. और अगर बेशक वो अभी ज़िंदा होते तो जो ईरान और अमेरिका के बीच में जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उनमें अपना रोल अदा करते और एक बेहतर डायलॉग के ऊपर चले जाते और ये मुज़ाकरात अभी तक ख़त्म होते अगर वो होते. اما همه ما می‌دانیم که اسرائیل اون چیزی رو که نمیخواد حاکمیت عقلانیت و صلح و ثبات در این منطقه است. और अगर आप देखें तो इसराइल कभी नहीं चाहते कि ऐसे ज़हीन लोग वो टॉक करें एक दूसरे के साथ मिल बैठें और डायलॉग करें. انتخاب اسرائیل برای این منطقه خاورمیانه یا آسیای مرکزی آشوب به همریختگی، درگیری و زد و خورد هست. और इसराइल यही चाहते हैं कि मिडिल ईस्ट और वेस्ट एशिया में सिर्फ जंग हो, नाअमनी हो और वो कभी सुलह की तरफ और अमन की तरफ न जाए. در واقع اسرائیل امنیت خودش رو و موجودیت خودش رو و بقای خودش رو در سایه ناامنی منطقه آسیای میانه می‌بینه. इसराइल अपना बका सिर्फ जंग और नाअमनी के ऊपर देखता है. و هر کسی که بتواند صلح و آرامش رو و عقلانیت رو در این منطقه به ارمغان بیاره یا برای اون تلاش بکنه حتما از نظر اسرائیل جنگ طلب عنصر نامطلوبی است. और जो अमन शांति और जो सुलह की बात करते हैं वो बंदा इसराइल के सबसे पहले टारगेट होगा इस मिडिल ईस्ट में. و با این خصوصیات شهید علی رایجانی یک عنصر نامطلوب بود برای اسرائیل. और इन सारे खसूसियात की वजह से शहीद अली लारिजानी सबसे बड़ा टारगेट था इसराइल के लिए. به هر حال ما امیدوار هستیم که با اتحادی که به برکت خون قائد شهید و جنگی که ایران در مقابل اسرائیل ایستادگی کرده در بین امت اسلامی اتفاق افتاده قائله این نزاع و این جنگ هرچه زودتر به پایان و به خاتمه برسه و به نفع کشورهای اسلامی و جمهوری اسلامی ایران این جنگ تمام میشه. और मैं दुआ करता हूँ कि हमारे जो रहबर शहीद उनके खून के बदौलत जल्द अज जल्द इस जंग के जो साया हमारे सब के सरों पर है ये जल्द अज जल्द ख़त्म हो जाए और हम सब अमन भाईचारगी और मुसलमानों की पीरूजी और उनके जीत का हम जश्न मनाएंगे. گرچه ارزیابی‌ها همونجور که در سخنان عزیزان هم بود و اشاره رفت این هست که تا همینجاش هم جمهوری اسلامی ایران پیروز این معرکه و پیروز این میدان هست. जिस तरह आगाब ने भी अपने स्पीच में कहा कि ईरान फतहयाब हो गए इस जंग में और ईरान और मुसलमानों की जीत है इस जंग में.
هیچ کس یادش نرفته که اگر یکی از ناوهای هواپیمابر آمریکا از مبدئی در آمریکا حرکت میکرد و فقط گفته میشد که این ناو میخواد به مقصد فلان کشور بره، حکومت‌هایی در طول حرکت این ناو عوض میشدن. اما این ناو امروز حدود 60 روزه که پشت خلیج فارس ایستاده به انتظار اینکه بتواند یک روز شکست رو به ایران تحمیل کنه و تا به امروز از این مقصد باز مونده و نتوانسته این کار رو بکنه. और आप तारीख में गवाह है कि देख लें कि अगर किसी मुल्क में ये शोशा छोड़ दिया जाए कि अमेरिकी बहरी जहाज़ एक मुल्क की तरफ निकल चुका है तो उस मुल्क में रेजिम चेंज ज़रूर होता। लेकिन आप देखें कि अमेरिका के 4 बहरी जहाज़ पर्शियन गोल्फ के इर्द गिर्द खड़े हैं और वो चाहते हैं कि ईरान हार जाए, लेकिन अभी 60 दिन से ईरान अपने इस्तकामत दिखा के खड़ा है و با لطف خدای متعال و حمایت کشورهای اسلامی از جمله پاکستان عزیز امروز ملت مسلمان ایران بیش از 70 روزه که در مقابل این تهاجم ایستادگی کردند و اراده خودشون رو به مستکبرین عالم و قدرتان عالم تحمیل کردند. और आप मोमिनीन, आप मुसलमानों और पाकिस्तानी आवाम की दुआओं से और बाकी मुसलमानों की दुआओं से अभी हम 70 दिन से खड़े हैं, अपनी जंग लड़ रहे हैं और ईमान के साथ इस्तकामत के साथ खड़े हैं और दुश्मन को शिकस्त दे चुके हैं। امیدوار هستیم که انشاءالله به زودی زود این آتش بس موقت به یک صلح دائمی انشاءالله منجر بشه و شاهد اون باشیم که دیگه متجاوزین به این منطقه آمریکا و اسرائیل پاشون رو از این منطقه کوتاه بکنن، از این منطقه برن و سرنوشت این منطقه رو به دست ملت‌های این منطقه بسپارن. और दुआ करते हैं कि जल्द अज जल्द इंशाल्लाह अमन आ जाएंगे इस क्षेत्र में और इस रीजन में। और यही दुआ है कि अमेरिका और इसराइल का शर हम सब के सरों से हट जाए और वो इस एरिया से निकल जाए और आवाम को अपने हक और अपने जीत की खुशी मनाने की। تاریخ نشون داده که ما ملت‌های منطقه با ریشه‌های تاریخی و ریشه‌های فرهنگی به هم پیوسته‌ای که هزاران ساله با هم دیگه داریم به خوبی و با آرامش و در صلح در کنار هم دیگه در این منطقه میتونیم بهترین زندگی و سرنوشت رو برای خودمون ترسیم بکنیم. और तारीख गवाह है कि यहाँ के जो लोग हैं और जो हमारे एरिया है उन सब के अवाम करीब सदियों सालों से वो अमन और दोस्ती के साथ, भाईचारगी के साथ अपना ज़िंदगी गुजार रहे हैं और वो जानते हैं कि कैसे अपने ज़िंदगी गुजारें। और बाहर से लोग आके हमें ये एडवाइस ना देने कि कैसे ज़िंदगी गुजारना है। امیدوار هستیم که با رفتن غریبه ها از این منطقه ما برادران و خواهران در این منطقه یک زندگی آرام و رو به پیشرفت رو انشاءالله مجددا تجربه کنیم در کنار هم. और जो बाहर से आए हुए लोग हैं वो जल्द अज जल्द इधर से चले जाएं ताकि हम अपने खुशी एक दूसरे के साथ मिल बांट के ज़िंदगी गुजारें। باز هم از همه شما عزیزان که در این محفل حضور پیدا کردید، کسانی که از طریق رسانه ما رو دارن پیگیری میکنن تشکر میکنم، از برگزار کنندگان این جلسه خوب تشکر میکنم و آرزوی روزهای بهتری رو برای ایران و پاکستان دارم. और आप सब अहबाब का मैं तहे दिल से दोबारा से शुक्रिया अदा करता हूँ ब्लू टीवी का, मुस्तसन शाह साहब का, आपका चेयरपर्सन का और वाइस चेयरपर्सन का और हमारे जितने बाहर से नाजरीन देख रहे हैं हमें उन सब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि जल्द अज जल्द हम खुशी मनाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम भी बिल्कुल उम्मीद करते हैं और दुआ करते हैं कि जल्द अज जल्द अमन कायम हो, ईरान की फतह हो और हम बहुत सारी मिलकर खुशियाँ भी मना सकें। आखिर में मैं चाहूँगा कि अगर हम सब एक सूरह फातिहा और 3 मरतबा सूरह कुल हो पढ़ के
और शहीद अली लारीजाई साहब और दीगर शोहदाए ईरान की रूह को रिसाले सवाब करते हमारे साथ इस बात के बानी तो नहीं आ सके, वो आज़ाद कश्मीर में किसी वजह से डॉक्टर तारिक तबस्सुम साहब वो आज़ाद कश्मीर में यहाँ अपनी किसी मसरूफियत की वजह से तशरीफ़ नहीं ला सकें, लेकिन उनकी तरफ से उनके नुमाइंदे डायरेक्टर अकील साहब मौजूद हैं। मैं सबसे पहले चेयरपर्सन साहिबा से रिक्वेस्ट करूँगा और वाइस चेयरपर्सन साहिबा से कि वो स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ, और डायरेक्टर साहब से कहूँगा कि एम्बेसडर ऑफ पीस का जो शील्ड है वो मजीद बशरी साहब कल्चरल अताशी को प्रेजेंट करेंगे। ये वाला थोड़ा रोस्टर इधर मूव कर लेते हैं हम लोग। चलिए इधर एक हो सकते हैं आप Thank you so much. Such a pleasure to have you. For me, पाकिस्तान ईरान दोस्ती जिंदाबाद। Inshallah. Yes, thank you. It was really nice to hear from her, and to hear the very long history. It's not there in Google, obviously. It was Yes, yes. Thank you. Now I think the Muslims are getting awakened and they all want to be together inshallah. And they are realized finally that when there is ittihad, there is strength and there is And unity. Iran has become the catalyst. Yes. Mashallah. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. हम कुछ तस्वीर बनवाएं, जी सर। वो लोग जो आना चाहें फ्रंट पे आ सकते हैं। ये फिर क्या समझेंगे? Military.